अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक और वीडियो के साथ हाजिर हैं। क्या हम पास्ट को देख सकते हैं? टाइम क्या इल्यूजन है? और क्या पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर को एग्जिस्ट करता है? और इसके अलावा लाइट ईयर क्या है? जेम्स वेब टेलीस्कोप ने कैसे जो है 13.1 बिलियन एगो की पिक्चर ली? तो आज इस टॉपिक पे हम डिस्कस करेंगे। चले आए वीडियो की तरफ चलते हैं। क्या आपको मालूम है कि जो सनलाइट है वो हमारे ज़मीन तक पहुंचने में 8 मिनट का टाइम लगता है। यानी कि जब आप सूरज गुरूब होते हुए देख रहे हैं तो इसका मतलब है वो सूरज जो है वो गुरूब हो चुका होता है। ये किस वजह से? क्योंकि सूरज हमसे बहुत दूर है और हम तक ज़मीन तक पहुंचने में ये 8 मिनट का टाइम लगता है। ये किस वजह से लगता है टाइम? लाइट की जो स्पीड है वो 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड, यानी एक सेकंड में जो लाइट है 3 लाख किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करता है। तो सूरज से जो लाइट है वो ज़मीन तक पहुंचते पहुंचते 8 मिनट का टाइम लगता है, इतने ज़्यादा डिस्टेंस होने की वजह से सूरज और ज़मीन के दरमियान। इस बारे में आइंस्टाइन क्या कहता है? आइंस्टाइन का जो कंसेप्ट है टाइम के बारे में, टाइम जो है आइंस्टाइन के मुताबिक टाइम जो है वो इल्यूजन है, यानी टाइम इज़ एन इल्यूजन। क्या मतलब? कि आइंस्टाइन कहता है कि जो टाइम है वो ऑब्जर्वर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस तरह उस टाइम को ऑब्जर्व कर रहा होता है। क्या मतलब? इसका मतलब ये है कि जो पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर आइंस्टाइन के मुताबिक ये को एग्जिस्ट करता है। हम फिर पास्ट को क्यों नहीं देख पाते हैं या फ्यूचर को क्यों नहीं देख पाते हैं? तो जेम्स वेब जो टेलीस्कोप है इसने हमारी मुश्किलात को आसान कर दिया है। Every image is a new discovery, and each will give humanity a view of the universe that we've never seen before. These images are going to remind the world that America can do big things, and they remind the American people, especially our children, that there's nothing beyond our capacity. Nothing beyond our capacity. Today represents an exciting new chapter in the exploration of our universe. This telescope is one of humanity's great engineering achievements. थर्टीन पॉइंट वन बिलियन एगो की तस्वीर है। तो बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि हम पास्ट को कैसे देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो पास्ट को देखने का हमारा मतलब है 13.8 बिलियन एगो जो बिग बैंग हुआ है उसके बाद लाइट जो है मुसलसल यूनिवर्स में फैल रही है। तो 13.8 बिलियन ईयर एगो ये एक्सप्लोजन हुआ है बिग बैंग का। तो जो जेम्स वेब टेलीस्कोप ने जो हमारे पास तस्वीरें ली है वो 13.1 बिलियन एगो की तस्वीर ली है। तो अभी लास्ट में हम डिस्कस करेंगे ये जो तस्वीर है वो कैसे ली है। दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है कि प्रेजेंट और पास्ट और फ्यूचर के बारे में जो हमारा कंसेप्ट है वो ये है कि हम प्रेजेंट को देख रहे होते हैं और पास्ट जो हम समझते हैं कि पास्ट गुजर चुका है और जो प्रेजेंट फ्यूचर है वो आने वाली है। लेकिन आइंस्टाइन का जो कंसेप्ट है वो बहुत से इस्लामिक हवाले से भी ये प्रूफ है। फॉर एग्जांपल, बहुत सारे लोग मौलवी के पास जाते हैं कि मेरे पास्ट और फ्यूचर बता दें। तो मौलवी आपको एग्जैक्टली बता रहा होता है कि बाज़ औक़ात कि आपका पास्ट में लेट्स सपोज कि 5 साल पहले आपका इस जगह पे ये एक्सीडेंट हुआ था और इस जगह पे आपकी ये निशानी है या अलामत है। इसी तरह फ्यूचर के बारे में भी मौलवी आपको बता रहे होते हैं कि आपका फ्यूचर में 5 साल में 10 साल में आपके साथ ये वाक़या पेश आने वाला है। अब मौलवी के पास ये जो नॉलेज है वो कहाँ से आ गई? तो आइंस्टाइन का जो कंसेप्ट था कि पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर वो को एग्जिस्ट करते हैं। तो बेसिकली जो है वो मौलवी जो है वो उसके पास जैसे हमारा कंसेप्ट है मुवक्किल है या कोई उनको इंफॉर्मेशन देता है तो जाहिर सी बात है पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर एग्जिस्ट कर रहे हैं जब भी उसके पास इंफॉर्मेशन आ रही है। तो यहाँ से एक चीज़ तो क्लियर हो गया कि जो प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर का जो हमारा कंसेप्ट है वो बिल्कुल गलत है, रॉन्ग हमारा कंसेप्ट है। बल्कि आइंस्टाइन की जो थ्योरी है और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर का जो कंसेप्ट है वो एक इल्यूजन की तरह, यानी ये को एग्जिस्ट कर रहा होता है। जेम्स वेब टेलीस्कोप ने जो पिक्चर ली उसकी तरफ हम जाते हैं तो जैसे कि आपको बहुत सारे खबरों में आपने देखा होगा या वीडियोस भी देखी होगी कि जेम्स वेब ने 13.1 बिलियन एगो की जो तस्वीर है वो हमारे पास पहुंचाई है। अब सवाल ये है कि जो 13.1 बिलियन ईयर्स एगो की जो तस्वीर है वो हम तक कैसे पहुंचती है?
تو آپ کو معلوم ہے کہ جب ہم پکچر لیتے ہیں تو اس کے لیے سب سے ضروری چیز کیا ہے؟ تو پکچر لینے کے لائٹ کا ہونا ضروری ہے، یعنی کوئی لائٹ اس آبجیکٹ پہ پڑ رہی ہوتی ہے اور اس آبجیکٹ سے ٹکرانے کے بعد آپ کے آئس میں آ جاتی ہے، تو اس آبجیکٹ کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اسی طرح جو یونیورس سے ریلیٹڈ یا گلیکسی سے ریلیٹڈ جو ہمارے پاس پکچر آئی ہے وہ بیسیکلی وہ لائٹ ہے جو بگ بینگ کے بعد جو گلیکسیز ہیں اور جو سٹارز ہیں وہاں سے جو ریز یا لائٹ نکلی ہے وہ زمین تک یا جیمز ویب تک پہنچتے پہنچتے 13.1 بلین کا ٹائم لگا ہے۔ تو اب جب لائٹ جو ہے نا جیمز ویب ٹیلیسکوپ تک پہنچا ہے تو اس لائٹ کو جیمز ویب نے کیپچر کیا ہے اور تصویر کی فارم میں ہمارے پاس آ گئی ہے۔ یہاں پہ ایک اور بات آتی ہے کہ جو ہمارا کنسپٹ ہے کہ لائٹ ایئر کا کنسپٹ کیا ہے، واٹ از لائٹ ایئر؟ تو لائٹ ایئر کا مطلب سمپل سے یہی ہے کہ جو لائٹ ہے وہ ایک سال میں کتنا ڈسٹینس ٹریول کرتا ہے، جس سے ہم نے شروع میں ویڈیو کے کہا کہ لائٹ کی جو سپیڈ ہے وہ 3 لاکھ کلومیٹر پر سیکنڈ ہے، ایک سیکنڈ میں 3 لاکھ کلومیٹر کا ڈسٹینس کور کرتے ہیں۔ تو ایک سال میں جو لائٹ ہے وہ کتنا ڈسٹینس کور کرے گا، تو اس سے ریلیٹڈ چھوٹی سی اس کی کیلکولیشن ہے وہ آپ اس طرح کر سکتے ہیں کہ ایک سال میں کتنے سیکنڈ ہے، جیسے کہ آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں کہ ایک سال میں کتنے سیکنڈ ہے یہ آپ معلوم کر سکتے ہیں، اور اس کو آپ ملٹیپلائی کر دیں لائٹ کی جو سپیڈ جو ہم نے پہلے بتایا 3 لاکھ کلومیٹر سے آپ ملٹیپلائی کر دیں تو آپ کے پاس ایگزیکٹ آنسر آ جاتا ہے جو کہ 9.46 ٹریلین کلومیٹر پر ایئر ہے، یعنی جو لائٹ ہے وہ ایک سال میں 9.46 ٹریلین جو ہے وہ کلومیٹر کور کرتا ہے۔ تو یہ لائٹ کے بارے میں ہمارا کنسپٹ ہے۔ تو جو جیمز ویب کے بارے میں ہماری ڈسکشن یا بہت سارے ویڈیوز میں چل رہی تھی تو اس کا مطلب سمپل سا یہ ہے کہ جو لائٹ ہے جو سٹارز اور گلیکسی سے نکلے ہیں تو وہ ہم سے بہت زیادہ ڈسٹینس پہ ہیں، تو جیمز ویب تک پہنچتے پہنچتے اس نے تقریباً 13.1 بلین کا عرصہ اس نے لگایا، یعنی 13.1 بلین ایئر اس نے لگایا ہے، اور جیمز ویب نے اس پکچر کو کیپچر کیا ہے۔ تو اگلے ویڈیو میں ہم جیمز ویب کے جو پکچرز ہیں وہ کیا کیا آپ کو بتا رہے ہیں اس کو ہم ڈسکس کریں گے۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو پکچرز ہیں یہ کیا بتا رہے ہیں، یہ ہم اگلے ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا ویڈیو جو کہ بگ بینگ سے لے کر جیمز ویب ٹیلیسکوپ تک ہم نے ڈسکس کی۔ بگ بینگ جیسے آپ کو معلوم ہے کہ بگ بینگ 13.8 بلین ایئرز اگو بگ بینگ ہوا ہے، اور جس کے بعد ہمارا یونیورس بننا شروع ہوا، اور جس تیزی کے ساتھ ہمارا یونیورس ابھی پھیل رہا ہے وہ سپیڈ آف لائٹ سے بھی زیادہ ہے۔ تو اس سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آنے والے ویڈیوز کا آپ کو بر وقت نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اگلے ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔